वही आज तक उगाते हैं। तो इसी तरह अगर सोशल वेलफेयर वर्क का नाम लिया जाए तो ईडी साहब ही है जो, बल्कि हम तो डिटर्जेंट पाउडर को भी आज तक सर्व कहते हैं। लिहाजा ये सारी चीजें थी और अच्छी आखिर में ये हो रहा है कि आप लोग बैठे हुए बाकी सब जाते रह रहे हैं, तो मैं उनकी तमाम चीजों को हटाता जाता हूँ। देखिए यहाँ पर बात हुई फलस्तीन के हवाले से। फलस्तीन के हवाले से हम यहाँ से दुआएं कर रहे हैं, सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन कुछ ना कुछ भेज रही है या कुछ ना कुछ दुआएं कर रहे हैं यहाँ से इसराइलियों के लिए, लेकिन इसराइली तो जबरदस्त काम कर रहे हैं ना। उन्होंने तो सबसे पहले साइंस एंड टेक्नोलॉजी में उबूर हासिल किया जबरदस्त तरीके से, और उसके बाद मैं कहता हूँ कि जब तीन कौमें हैं जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को गोल मानते हुए उनकी तैयारी कर रही है कि वो तीनों आएंगे, वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, और वो अहले किताब हैं, ईसाई भी तैयारी कर रहे हैं, यहूदी भी तैयारी कर रहे हैं, और हम मुसलमान भी तैयारी कर रहे हैं, यानी इंतजार में है, मुंतजिर है। लेकिन तैयारी दरअसल दो अक़वाम कर रही है, ईसाई भी कर रहे हैं और यहूदी भी कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? साइंस एंड टेक्नोलॉजी में उबूर हासिल करके कर रहे हैं। हम आज तक किसी बात पे बैठे हुए हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम घोड़े पर आएंगे और हम तलवारों के साथ उनसे जंग लड़ेंगे, जबकि वो B-15 बमबार से जो नजर भी नहीं आता वहां से हमें टारगेट कर रही है। तो क्या कभी हमने सोचा कि हम किस तरह से, ये तो ट्रेलर है कि हर 2 साल बाद जो है वो ट्रेलर दिखाता है, हम उनको आटे के थैले पहुंचा देंगे, हम उनको उनके लिए यहाँ से दुआएं कर देंगे, इसराइलियों के लिए उनके लिए दुआ कर देंगे। तो खुदा ने उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद अपनी हालत के बदलने का। तो जब तक आपको यहाँ पर तालीम की बात की गई, हम अपने पाकिस्तान का रोना रोते हैं, हम मुसलमान उम्मत की बात करें, मिल्लत की बात करें, हम तो तालीम में बहुत पीछे हैं, और खास तौर पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तालीम में। यानी हमें मालूम ही नहीं है ये बॉम्ब होता क्या है, ये फिजिक्स में, आई एम सॉरी मैं इंजीनियर हूँ, आपके आर्ट्स फैकल्टी में बैठ के गुनाह है इंजीनियरिंग की बात करना, आप जाहिर है यहाँ पर है, लेकिन दुख है इस बात का कि हम इस पे काम नहीं करते। देखिए शेख सादी ने अशआर पढ़े गए तो मैंने भी थोड़ा सा जो लिख तो लिया अपने सामने। शेख सादी ने कहा है कि बतस्बीह हो सज्जादा हो दलतमीज, यानी ये जो आप तस्बीह पढ़ते रहे, सजदे करते रहे और ये सब कुछ भी नहीं है। तरीक़त बजुज़ खिदमत खल्क़ नीज़, जब तक आप लोगों की खिदमत नहीं करेंगे, जब तक आप इबादत के उस दर्जे तक नहीं पहुंच सकते। तो लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप तालीम हासिल करें और लोगों की खिदमत करने की सोचें। अच्छा, आप स्टूडेंट कैसे कर सकते हैं खिदमत? आप सिर्फ इतना करें। देखिए मैं एक छोटी सी मिसाल देके बताऊंगा कि मैं 1994 से ये इस फील्ड में मौजूद हूँ। 1999 में जब मैं यहाँ आया कराची यूनिवर्सिटी में, तो मैं आज भी एक कंज्यूमर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन यानी कंज्यूमर प्रोडक्ट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन जो है वहां पर रिसर्चर। तो उन्होंने मुझे मौका दिया कि वो मुझे अपने साथ शामिल करें, और मैं कराची यूनिवर्सिटी में तालीम भी हासिल करता था और वो मुझे तनख्वाह भी देते थे, और आज तक मैं उनके साथ हूँ। अब इसका बदला मैं उनको क्या दे सकता था? मैं उनको बदला ये दे सकता था कि जब तनख्वाह मेरी मिलनी शुरू होती है, जब मैं इंजीनियर बन गया, तो मैं उनको कुछ पैसे लौटा देता। मेरा ख्याल था कि ऐसा नहीं है। सोशल मीडिया में हम एक प्रोग्राम करते हैं, दिया जलाए रखना है। मैंने उसका ये सोचा कि नहीं, मुझे दिया जलाना है। इन्होंने जो मेरे साथ किया है, अब मैं अगले किसी के साथ यही काम करूंगा कि मैं उसको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में रखूंगा, और उसके बाद उसके जरिए उसको तालीम दिलवाऊंगा और आगे वो अच्छा एक इंसान बने। एक लड़का, हम किसी जॉब के लिए इंटरव्यू कर रहे थे, तो एक लड़का आया जो यतीम था, मेमन कम्युनिटी से ताल्लुक रखता था, यतीम जानिए। हमने उस पर काम किया। आज वो बच्चा, उसने न सिर्फ ये किया कि पढ़ाई के बाद हमारे इदारे को फायदा दिया, अपनी जात को फायदा दिया। मैं जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, मैंने सारे भाई से कहा था कि बोलना बहुत आसान है, सुनना बहुत मुश्किल है, तो मैं अपने कमिटमेंट में कम से कम कायम रहूं कि तो उस बच्चे
تو جب ہم نے کرایا آج اس نے ہمیں ہر سال 2 کروڑ روپے اضافی بچا کر دیتا ہے دوائیوں کے حوالے سے. وہ ڈی فارمیسی اس نے کیا. میں نے دیے سے دیا جلایا. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں جب کسی کو کوئی چیز ملتی ہے نا تو اس کا شکر ادا کرنا جو ہے اہل علم کہتے ہیں کہ اس کا شکر جو ہے اسی جنس میں ادا کیا جائے جس جنس میں اس کو وہ نعمت ملی ہے. یعنی اگر مجھے گاڑی ملی ہے نا تو کوئی جاتے ہوئے کہ 2 آدمیوں کو اپنے ساتھ بٹھا دوں. اگر مجھے دولت ملی ہے تو میں دولت سے لوگوں پر خرچ کروں. اور اگر مجھے علم ملا ہے, آپ سب کو علم ملا ہے, آپ علم سے کی دولت سے مالا مال ہیں, تو آپ یہ کوشش کیجئے کہ اپنی زندگی میں کم از کم 2 سے 3 لوگوں کو مکمل تعلیم یافتہ ہونا ہے. یہ ہے آپ پاکستان کی بھی خدمت کریں گے, اپنی بھی خدمت کریں گے اور معاشرے کی بھی خدمت کریں گے. ہمارا ادارہ عالمگیر ویلفیئر ٹرسٹ 1994 سے قائم ہے. آج ہم 300 کروڑ روپے لوگوں پر خرچ کر رہے ہیں. ہم بہت زیادہ بات نہیں کرتے, صرف 2 قصے سنا دیتا ہوں, مطلب 2 باتیں بتا دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ جب کووڈ کا زمانہ آ رہا تھا ہم راشن بانٹ رہے تھے, کوئی ہم بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ نہیں کرتے, نہ ہم یہ بتاتے ہیں کہ جی ہم اتنے ہزار کر رہے تھے. تو رینجرز جو ہے وہ اس کو آبزرو کر رہی تھی اور اس کی تمام رپورٹنگ کر رہی تھی. تو جب رینجرز نے آخر میں فیئر ویل کا کام کیا, فیئر ویل پروگرام کیا, تو انہوں نے سب کو بلایا. تو وہ 3 ایڈیٹس میں ہوتا ہے نا کہ وہ راجو رستوگی, رنچوڑ داس اور فرحان جب جاتے ہیں تو وہ جب رزلٹ دیکھتے ہیں نا تو وہ نیچے سے دیکھنا شروع کرتے ہیں. ان دونوں کے نام تو آ جاتے ہیں, تو وہ باہر آ کے کہتے ہیں کہ ان دونوں کا ڈائلاگ ہے کہ رنچوڑ داس کا کیا ہوا, رینچو کا کیا ہوا. تو وہ کہتا ہے اس کا تو نام ہی نہیں ہے. تو وہ کہتا ہے کہ نہیں, یہ چتر رام ملنگم جو ہے یہ کیوں اتنا وہ ہے پریشان ہے. وہ کہتا ہے وہ رنچوڑ داس جو ہے نا وہ فرسٹ آیا. تو اوپر سے دیکھنا شروع کرتے ہیں تو وہاں رنچوڑ داس کا نام ہوتا ہے. تو ہم جب رینجرز میں گئے تو ہمیں تو یہ یاد نہیں تھا یہ ڈائلاگ, لیکن جب ہم نے نیچے سے اپنا نام دیکھنا شروع کیا, 20 آرگنائزیشنز کے نام تھے, ہم نے نیچے سے نام دیکھنا شروع کیا, 17, 18, 17, 16, 15 نہیں آیا. ہم نے کہا ہے نہیں یار, ہماری کیا حیثیت ہے. لیکن کسی نے جب وہ کہا اوپر ہمارا نام لکھا ہوا دوسرے نمبر پہ, تو ہمیں کوئی والی فیلنگ ہوئی. لیکن اس میں ایک ڈائلاگ تھا کہ ہم نے انسانی نفسیات کو یہاں پر دیکھا ہے کہ جب دوست فیل ہو جاتا ہے تو بہت دکھ ہوتا ہے, لیکن دوست پاس ہو جاتا ہے تو اس سے بھی دوسری بات یہ ہوئی کہ ابھی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ میں 19 گریڈ کے افسران تھے, 37 مڈ کیریئر مینجمنٹ کورس ہوا تھا. تو انہوں نے ہم پر ریسرچ کی. اس ریسرچ میں ان کے 9 پوائنٹس تھے. ان 9 پوائنٹس میں انہوں نے ہمیں 7 پوائنٹس میں نمبر 1 کہا. آرگنائزیشن ساری نہیں تھی, 4-5 آرگنائزیشن کے ساتھ کیا. میں نام نہیں لوں گا, مجھے اچھا نہیں لگتا کسی کا نام لینا, کسی کو اچھا کہنا کسی کو. تو انہوں نے جو 2 پوائنٹس میں ہمیں سب سے نیچے کرا, وہ 2 پوائنٹس یہ تھے کہ ہم پبلسٹی نہیں کرتے, دوسرا ہم لوگوں تک اپروچ نہیں کرتے. تو یہ 2 پوائنٹس ایسے تھے. باقی انہوں نے مینجمنٹ میں, ڈسٹریبیوشن میں, آڈٹ میں, اکاؤنٹس میں ہمیں بہت اچھا کرا. تو یہ 2 باتیں تھیں جس میں کہہ سکتا ہے. تیسری بات ابھی سارے صاحب نے مجھے کہی, اور وہ سارے صاحب نے یہ کہی کہ آپ لوگ وہ لوگ ہیں جو بہت کم ریسورسز کے ساتھ اور ایک ہی جگہ رہتے ہوئے بہت بڑے کام کر رہے ہیں. تو میں ان کا شکر گزار ہوں بہت بہت, اور آپ سب کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ان کا بولا اور تھوڑی بہت تالیاں بھی ہو جائیں. بہت بہت شکریہ میڈم سے دوبارہ, اور پاکستان زندہ باد.